वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अतर मिनल्ला का इलेक्शन केस में इजाफी नोट सामने आ गया। जस्टिस अतर मिनल्ला ने इंतखाबात में ताखीर को आईन मुअत्तल करने जैसा करार दिया। इजाफी नोट में कहा, ताखीर करके अवामी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो चुकी, अब इसका कोई इलाज नहीं। इंतखाबात की तारीख देना सदर की जिम्मेदारी थी। आइंदा इंतखाबात में ताखीर रोकने के लिए ठोस इक़दामात की जरूरत है। इंतखाबात न कराकर अवामी हुकूक की खिलाफ वर्जी साबित हो चुकी। सुप्रीम कोर्ट में आम इंतखाबात केस में जस्टिस अतर मिनल्ला का इजाफी नोट। जज सुप्रीम कोर्ट ने कहा, 90 से एक दिन भी ज्यादा इंतखाबात में ताखीर आइन की संगीन तरीन खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन में ताखीर आइन मुअत्तल करने जैसा है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, इंतखाबात की तारीख देना सदर का ही इख्तियार है। सदर की जिम्मेदारी थी कि अवाम वोट के हक से 90 दिन से ज्यादा महरूम न रहें। इलेक्शन कमीशन और सदर ने 8 फरवरी की तारीख देकर खुद आइन की खिलाफ वर्जी की। सदर या गवर्नर आइनी जिम्मेदारी पूरी न करें तो आइन बचाने के लिए इलेक्शन कमीशन को किरदार अदा करना चाहिए था। इलेक्शन कमीशन सदर या गवर्नरों के एक्शन न लेने पर खामोश तमाशाई नहीं बन सकता। इंतखाबात की तारीख देने में सदर और न ही इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी निभाई। इजाफी नोट में कहा गया, निगरां हुकूमत सिर्फ आइन में दी गई मुद्दत के लिए होती है। आइन हर शहरी को मुंतखब नुमाइंदों के जरिए रियासत चलाने का हक देता है। 12 करोड़ 56 लाख 26,390 रजिस्टर्ड वोटरों को हक राय दही से महरूम रखा गया। शहरियों को हक से महरूम करके खिलाफ आइन निगरां हुकूमत कर रही है। आइन और कानून के बरखिलाफ निगरां हुकूमतों के जरिए उमूर चलाए जा रहे हैं। जस्टिस मिनल्ला ने कहा, 90 रोज में इंतखाबात न कराने की आइनी खिलाफ वर्जी संगीन है, इसका कोई इलाज नहीं। आइनी खिलाफ वर्जी अब हो चुकी, इसे मजीद होने से रोका भी नहीं जा सकता। इंतखाबात में ताखीर रोकने के लिए मुस्तकबिल में ठोस इक़दामात की जरूरत है। और अब बात करेंगे थर के कोयले से बिजली बनाने का मंसूबा किसका। पीपल्स पार्टी और नून लीग में नया फड्डा। नवाज शरीफ ने दावा किया है, 50 साल से सुन रहा था सिंध में कोयला है लेकिन किसी ने इसको इस्तेमाल नहीं किया। हमने अपने दौर में पहली बार वहां जाकर काम शुरू कराया और आज वहां कोयले से बिजली पैदा हो रही है। साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने नवाज शरीफ का दावा मुस्तरद कर दिया। एआईवाई न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, नवाज शरीफ गलत बयान कर रहे हैं, उन्होंने कभी थर के कोयले पर काम नहीं किया। पीपल्स पार्टी ने 2008 की हुकूमत में कोयले पर काम शुरू किया। कोयले से बिजली बनाने वाले मंसूबे सिंध में 50 साल से मैं भी सुन रहा था कोयले की कानें हैं, पाकिस्तान के लिए बहुत फायदेमंद है, लेकिन उसको आज तक कभी किसी ने तरक्की की बुनियाद बनाया नहीं था। हमने पहली मर्तबा जाकर कोयला निकालना शुरू किया और फिर वहाँ पे बिजली का कारखाना लगाया जो आज भी देखे जाके वहाँ कोयले से चल रहा है। नॉलेज के लिए बताना चाहता हूँ कि थर का कोयला दरियाफ्त हुआ था 1991 में। 30-32 साल उसे हुए हैं। अगर मियाँ साहब 50 साल से सुन रहे हैं इस बात को तो दूसरों को भी बता देते। 91 में थर का कोयला दरियाफ्त हुआ। 93 में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत आई, थर कोल अथॉरिटी बनवाई। अनफॉर्चुनेटली 96 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत खत्म कर दी गई। 2008 में जरदारी इस मुल्क के सदर बने, थर कोल एनर्जी बोर्ड बनाया। 2013 में बाद जब इलेक्शन हुए, वफाक की हुकूमत थी उस वक्त मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उन्होंने थर का प्रोजेक्ट दोबारा बैक बर्नर पे डाल दिया 2 साल तक। फिर धरने वगैरह लगे तो उन्होंने पीपल्स पार्टी से बात करनी शुरू की और पीपल्स पार्टी ने अपनी बातों में ये चीज सामने रखी कि थर को आप सपोर्ट करें, सॉवरेन गारंटी दी। और उसके बाद आपने देखा 2018 में माइन डेवलप हुई। थर कोल प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद ने रखा था। रहनुमा पीपल्स पार्टी सेनेटर ताज हैदर का नवाज शरीफ के दावे पर रद्द-ए-अमल। कहा, थर कोल के हवाले से नवाज शरीफ के दावे पर ताज्जुब हुआ। थर कोल मंसूबे की पहली समरी पर मेरे दस्तखत हैं। थर कोल से बिजली की पैदावार बेनजीर भुट्टो शहीद का ख्वाब था। नवाज शरीफ थर पहुंचकर कायम अली शाह से पूछते रहे कोयला कहाँ है। साबिक वजीर आला सिंध कायम अली शाह ने नवाज शरीफ को बताया कि कोयला 120 फीट नीचे है। जवाब सुनकर नवाज शरीफ ने मंसूबे को खत्म कर दिया। – 2017 में मुल्क पर कुल्हाड़ियों और तलवारों से वार किया गया। हमारे बाद जो दौर आया उसने मुल्क में तबाही फेर दी। साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की मरी में कारकुनों से गुफ्तगू। कहा, उसको पावर में लाने के लिए हंसते बसते मुल्क को उजाड़ दिया गया। अब सबके किरदार सामने आ रहे हैं। कैसे लोग थे, बगल में छुरी मुंह पे राम राम। किसी हुकूमती ओहदे की लालच में ये बात नहीं कर रहा। 3 मरतबा वज़ीर आज़म बना। दुआ है अल्लाह इस कौम की तकदीर बदल दे।
کے بعد جو دور دیکھا ہے کس طرح کا دور تھا، کلچر کو خراب کر دیا، بھائی پھیر دیے، حسد، بغض، منافقت۔ 2017 ملک کے اوپر تلواروں سے، کلہاڑیوں سے وار کیا۔ سوچیں کہ کس نے اس ملک کو اس حال تک پہنچایا۔ کسے کہانیاں تو آپ سن رہے ہیں ان کے بارے میں، یہ کردار تھا ان لوگوں کا، بغل میں چھری اور منہ میں رام رام۔ مجھے نکالنے کا مقصد یہ تھا، مجھے اور مریم کو جیل میں رکھنا تھا، دھاندلی کرنی تھی، الیکشن اس کو جتوانا تھا اور اس کو پاور میں لانا تھا، یہ تھا منصوبہ لبے لباب۔ جب میں وزیر اعظم تھا تو پاکستان کو ڈیفالٹ سے ہم نے اس وقت بھی بچایا، بائے بائے کہا، IMF کو کسی ملک سے ایک تھیلا نہیں مانگا۔ نواز شریف کے خلاف کچھ اور نہیں مل رہا بھائی، چلو اس کو بیٹے سے تنخواہ لینے پہ فارغ کر دو۔ کسی ملک میں ایسا ہوتا ہے، سوچنے والوں نے یہ نہیں سوچا۔ پہلی مثال پاکستان نے قائم کی۔ اس طرح سے ملک نہیں چلتے، کوئی سبق نہیں سیکھا۔ حکومتی عہدے کے لالچ میں یہ بات نہیں کر رہا۔ 3 مرتبہ اللہ نے مجھے وزیر اعظم بنایا، کوئی لالچ نہیں ہے، کوئی مفاد نہیں ہے، بس سب تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ قوم کی تقدیر بدل دے۔ 20 دن میں پارٹی الیکشن کرائیں ورنہ بلے کا نشان بھول جائیں۔ الیکشن کمیشن نے 13 ستمبر کو محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا۔ تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کو غیر شفاف قرار دیتے ہوئے کالعدم کر دیا۔ 7 روز میں رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کی۔ 20 روز میں انتخابات نہ کرانے کی صورت میں PTI سے بلے کا نشان واپس لے لیا جائے گا۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کر دیا۔ وکیل بیرسٹر گوہر بولے، الیکشن کمیشن نے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے، انٹرا پارٹی الیکشن آئین کے مطابق تھے۔ کمیشن کی آرڈر سے ہمیں بہت افسوس ہوا ہے، انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔ بلہ ہمارے پاس ہے، انٹرا پارٹیز الیکشن پہ جو ان کا آرڈر ہے اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے اور جلد چیلنج کریں گے۔ ہمارے الیکشن آئین کے مطابق صحیح اور اوپن ہوئے تھے اور اس پہ کسی کا کوئی اعتراض نہیں تھا۔ عمران احمد خان نیازی چیئرمین PTI ہے، تا حیات رہیں گے۔ نگران وفاقی حکومت کا مونس الہی کو واپس لانے کے لیے انٹرپول سے رابطہ، گرفتار کے لیے ریڈ نوٹس جاری کروانے کا عمل شروع کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے FI نے انٹرپول رابطے کر کے مونس الہی کے خلاف مقدمات کی تفصیل شیئر کی۔ مونس الہی کے 8 بینک اکاؤنٹس اور 6 جائیدادیں منجمد کر دی گئیں۔ FI نے منی لانڈرنگ کیس میں عدالتی حکم پر اکاؤنٹس منجمد کیے۔ دستاویز کے مطابق مونس الہی کے اکاؤنٹس میں 48 کروڑ 76 لاکھ روپے سے زائد کی رقم آئی۔ انہوں نے اکاؤنٹ سے ساری رقم نکلوا لی جو منی لانڈرنگ میں استعمال ہوئی۔ اسد قیصر کو پولیس نے دوبارہ گرفتار کر لیا۔ سابق اسپیکر اور PTI رہنما کو 4 سدہ پولیس نے جلاؤ گھیراؤ میں گرفتار کیا۔ پولیس اسد قیصر کو گرفتار کر کے سخت سیکیورٹی میں 4 سدہ لے گئی۔ اسد قیصر کو آج ایبٹ آباد کی اینٹی کرپشن عدالت نے گجو خان میڈیکل کالج کے طبی آلات میں خورد برد کے مقدمات میں ضمانت پر رہائی کے احکامات دیے تھے۔ جیل کے باہر کارکن اور رہنما استقبال کے لیے موجود تھے کہ پولیس پہنچ گئی۔ کراچی کے شہریوں کے لیے بری خبر، نیپرا نے نگراں وفاقی حکومت کی درخواست پر کہ الیکٹرک صارفین پر 1 روپے 52 پیسے فی یونٹ سرچارج عائد کرنے کی منظوری دے دی کہ الیکٹرک صارفین پر سرچارج دسمبر 2023 سے نومبر 2024 تک لاگو ہوگا۔ سرچارج سے کہ الیکٹرک صارفین پر 24 ارب 50 کروڑ سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ نیپرا اتھارٹی نے منظوری کے بعد فیصلہ وفاقی حکومت کو بھجوا دیا۔ حکومت نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ اضافے کا اطلاق الیکٹرک کے لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ اور اب بات کریں گے، اسرائیل نے حماس کے ساتھ غزہ میں عارضی جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد کل تک مؤخر کر دیا۔ فلسطینی حکام کا کہنا ہے اسرائیلی یرغمالیوں کی فہرست نہ ملنے کے باعث جنگ بندی میں تاخیر کی گئی، جبکہ امریکہ کے سینئر اہلکار کے مطابق اسرائیل کو اب تک فلسطینی یرغمالیوں کے پہلے گروپ کے نام نہیں ملے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امید ہے معاہدے پر جمعے کی صبح سے شروع ہو جائے گا۔ اسرائیلی وزیراعظم کا کہنا ہے جب تک تمام یرغمالیوں کو رہا نہیں کیا جاتا بمباری نہیں رکے گی۔ اسرائیل کے غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر حملے جاری ہیں۔ شیخ رودان میں گھر پر بمباری سے 10 فلسطینی شہید ہو گئے، متعدد زخمی اور ملبے تلے دفن ہیں۔ شہادتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ جبالیہ پر بھی اسرائیلی طیاروں نے بم برسائے، 4 فلسطینی شہید ہو گئے، درجنوں زخمی ہیں۔ نصیرات پناہ گزین کیمپ پر بمباری سے مقامی صحافی اپنے خاندان سمیت شہید ہو گیا۔ اور اب بات کریں گے، کراچی کی مقامی عدالت نے تاجر کے گھر ڈکیتی کے مقدمے گرفتار DSP کو مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ کل تک پولیس سے پیشرفت رپورٹ طلب کر لی۔ ڈکیتی کے ملزم DSP کو دوسرے دن بھی سیکیورٹی پروٹوکول میں عدالت لایا گیا۔ صحافیوں کو کمرے عدالت جانے سے روکا گیا، سائلین کو بھی عدالت سے نکال دیا گیا۔ مدعی کے وکیل نے کیس انسداد دہشت گردی کی عدالت منتقل کرنے کی استدعا کی۔ ملزم کے وکیل نے موقف اختیار کیا۔ DSP عمیر کے پاس چارج نہیں تھا، وہ SSP ساؤتھ کے احکامات مان رہے تھے۔ DSP کی معطلی کے بعد محکمانہ کارروائی شروع کر دی گئی۔
डकैती में इस्तेमाल पुलिस मोबाइल और दूसरी गाड़ियों को तहवील में ले लिया जाएगा। हथियारों का फॉरेंसिक होगा। मुश्तरका तहकीकाती टीम ने डीएसपी के करीबी पुलिस एहलकारों फैजान और खुरम के घर छापे मारे। एसएचओ डिफेंस शौकत अवान और एसएसपी साउथ इमरान कुरैशी को बयान रिकॉर्ड कराने के लिए तलब कर लिया। डिस्ट्रिक्ट साउथ पुलिस के जुल्म का एक और शिकार शहरी मंसूर शेख सामने आ गया। शहरी का दावा है उसके घर पर सादा कपड़ों में 8 एहलकारों ने धावा बोला, 2 करोड़ रुपए का पूछते रहे, आंख पर पट्टी बांधकर चौकी मुंतकिल कर दिया, रिहाई के बदले 50 लाख रुपए तावान मांगा। नजीर शाह की रिपोर्ट। 1.5 घंटा घर की छानबीन कि आपके 2 करोड़ रुपए कहाँ रखे हुए हैं। मुख्तलिफ लोग आ रहे हैं कि यहाँ से जाने का रेट पता होता है, ये थाना नहीं है, ये प्राइवेट जगह है, यहाँ से 50 लाख बंदोबस्त करो, फिर बंदोबस्त होगा। कराची पुलिस के हाजिर सर्विस अफसर ने औरंगी में डकैती क्या मारी, एक के बाद एक पोशीदा राजों से पर्दा उठने लगा। अब तक होने वाली तफ्तीश के मुताबिक हर सामने आने वाले मामले में पुलिस अफसर को हिदायत साबिक एसएसपी साउथ की जानिब से दी जाती थी। मंसूर शेख केस के ताने बाने भी साबिका जिले अफसर से मिलने लगे। 7-8 लोग सिविल कपड़ों के अंदर थे, अपने मुंह से कह भी रहे कि जी हम हसास इदारे से। उसके बाद इन्होंने हमारी आंखों पे पट्टियां बांधी, कपड़ा डाला, वहाँ से रोड बेसन थाने में ले आए। वहाँ बिठाने के बाद फिर हमें इस चौकी में जो यहाँ पर है, यहाँ पर हमें शिफ्ट कर दिया। मंसूर शेख के मुताबिक घर वालों की अदालत से रुजू करने पर एहलकार मुझे पीआईडीसी पर छोड़कर फरार हो गए। पूछगछ हुई है कि पहले कहीं बंद रहा है, ये रहा है, सीआरओ चेक किया, कुछ नहीं निकला, तो मेरे सामने जो है एसपी साहब को कॉल मिलाए और उन्हें बोल रहा था सर ये बंदा बिल्कुल क्लियर है, और चूंकि मेरे घर वालों ने अगले दिन ही पटिशन भी कर दी थी, इस वजह से मुझे गाड़ी में बिठा के और पीआईडीसी के लाके सिविल लाइन में जो है छोड़ दिया। कराची पुलिस के आला अफसरान की जानिब से संगीन मामला सामने आने के बाद महकमे में जैसे हलचल सी मच गई है। शहर कायद के अब्बासी अब भी अपने मुहाफिजों पर भरोसा करते हैं। आईजी सिंध को चाहिए आइंदा अहम ओहदों पर किसी भी अफसर को तैनात करने से पहले उसका साबिका रिकॉर्ड चेक कर लें, ताकि महकमे को ऐसी शर्मिंदगी न उठानी पड़े। कैमरामैन मोहम्मद जहीर के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज कराची। कराची में औरंगी पुलिस का खुफिया इत्तला पर एक्शन। इख्वा बराए तावान में मुलव्विस बरतरफ पुलिस एहलकार और जाली इंस्पेक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया। इस बारे में बताएंगे हमारे नुमाइंदे अदनान राजपूत। टाउन पुलिस ने खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाई करते हुए अगवा बराए तावान की वारदातों में मुलव्विस 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार मुल्जिमान में बरतरफ पुलिस एहलकार एहसान फारूकी और जाली इंस्पेक्टर वाहिद बलोच शामिल है। शाह फैसल से उठाया था बाबा को मंशियात के चक्कर में, पैसे लेके छोड़ दिया। कितने पैसे लिए थे? 60,000 रुपये उसका रिश्तेदार लेके आया था। पुलिस से 2019 में रिटायर हुआ हूँ, उसके बाद फिर अपना काम भी शुरू किया हुआ था। मोमनाबाद थाने में बत्ते की FIR कटी थी। गिरफ्तार मुल्जिमान शहरियों को अगवा करके उनके अहले खाना से तवान वसूल करते थे और तवान ना देने की सूरत में संगीन नताइज और झूठे मुकदमात में फंसाने की धमकियां देते थे। मुल्जिमान माजी में भी गिरफ्तार होकर जेल जा चुके हैं। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया और मजीद तहकीकात का भी आगाज कर दिया है। PhD जाली डिग्री के साबिक CEO ड्रैप अख्तर हुसैन शेख के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मामला क्या है, जुल्करनैन हैदर से जानते हैं। बताइए जुल्करनैन। जी बिल्कुल, FIA एंटी करप्शन विंग ने ये मुकदमा दर्ज किया है। जो साबिक CEO ड्रैप अख्तर हुसैन शेख थे, उन्होंने CEO बनने के लिए जाली डिग्री का सहारा लिया और इसी बिना पर वो CEO ड्रैप तैनात रहे। श्रीलंका के एक यूनिवर्सिटी से उन्होंने PhD की डिग्री ज़ाहिर की थी, जिस पर इंटरपोल के जरिए इस डिग्री के जाली होने या ना होने की तस्दीक के लिए इनको भेजा गया और उसके बाद उन्होंने तस्दीक की कि ये डिग्री जाली है। ऐसी कोई भी यूनिवर्सिटी में श्रीलंका की पार्लियामेंट या किसी भी इदारे से रजिस्टर्ड नहीं है। मतन में ये कहा गया है कि जाली तरीके से होता लेकर माली फायदा जो है वो हासिल किया है। अब ये मुकदमा जो है FIA एंटी करप्शन में दर्ज कर लिया गया है। जी बहुत शुक्रिया जुल्करनैन। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। टेस्ट सीरीज के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। दौरे ऑस्ट्रेलिया के लिए कौमी क्रिकेट टीम का ट्रेनिंग कैंप रावलपिंडी में शुरू हो गया है। खिलाड़ियों ने गुज़श्ता रात इस्लामाबाद में रिपोर्ट किया। नए कप्तान शान मसूद ने प्लेयर्स को ब्रीफिंग दी। ट्रेनिंग कैंप के पहले रोज खिलाड़ियों ने भरपूर मशक़ें की। बॉलर्स ने लाइन लेंथ बेहतर बनाई। इमामुल हक और फ़हीम अशरफ शादी के बायस कैंप में शरीक नहीं। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान रेड बॉल सीरीज का आगाज 14 दिसंबर से होगा। टीम से ड्रॉप होने के बावजूद मायूस नहीं हूं। टेस्ट क्रिकेटर असद शफीक की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं क्रिकेट से प्यार है, मुल्क छोड़कर जाने का इरादा नहीं। कॉम बैक के हवाले से सिलेक्टर्स ही बेहतर बता सकते हैं।
ہے کہ وہ مجھے دوبارہ لے کے آتے ہیں نہیں. میرا کام ہے ڈومیسٹک کھیلنا, اس میں پرفارمنس کرنا. پچھلے 3 سال کی اگر آپ قائداعظم ٹرافی اٹھا کے دیکھیں تو میں نے ٹاپ 5 میں فنش کیا ہے. مجھے بالکل بھی دکھ اور افسوس نہیں ہوتا, نہ میرے ذہن میں کبھی آتا ہے پاکستان سے باہر چلے جائیں. اس گیم سے مجھے پیار ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کی طرف سے موقع ملے تو ویل اینڈ گڈ ہے, لیکن جسٹ اس لیے کہ پاکستان ٹیم میں جانا ہے میں یہ گیم نہیں کھیلتا. جرمن ثقافتی ادارے کراچی کی جانب سے محفل موسیقی کا اہتمام کیا گیا. پاکستانی اور جرمن موسیقاروں نے ساز و آواز کے رنگ بکھیرے. مشرق اور مغرب کے اس حسین امتزاج کا حال بتا رہے ہیں محمد صلاح الدین. ادارے میں مشرق اور مغرب کے سازوں نے محفل کو دوبالا کر دی. پاکستانی طبلہ نواز اور جرمن ڈرمرز نے بغیر کسی ساز کے سہارے دل موہ لینے والی دھنیں بجا کر محفل لوٹ لی. انسٹیٹیوٹ کے طلبہ کا کہنا ہے کہ دونوں ملکوں کے موسیقی کے ذریعے مضبوط رشتے قائم ہیں. یہ والا ڈفرینٹ ہے جو ہم سنتے ہیں نارملی اس سے بہت زیادہ, لیکن اس کو ہم بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. اس کی بیٹ بہت اچھی ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگلے ویسٹرن کلچر کے بارے میں کس طرح کا میوزک کس طرح پسند کیا جاتا ہے. ان کے بیٹس بہت ہی مزے کے ہیں اور دل تو کرتا ہے کہ بس یہ سنتے جائیں. جرمن موسیقاروں کی آمد اس بات کا ثبوت ہے کہ کراچی موسیقی اور ثقافت کا اہم مرکز ہے. کیمرامین محسن کے ساتھ محمد صلاح الدین, ARY نیوز کراچی. سرد موسم میں میٹھا پسند کرنے والوں کے لیے گراٹو جلیبی منفرد سوغات ہے. پنڈی میں 40 سال پرانی دکان کے باہر گراٹو جلیبی کی لائنیں لگتی ہیں. رپورٹ کر رہی ہیں فاطمہ بطول. موسم میں میٹھا بھی سب کو پسند ہے, لیکن دی گراٹو جلیبی میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ لوگ گھنٹوں قطاروں میں کھڑے ہو کر اسے خریدنے پر مجبور ہیں؟ آئیے ہم بھی جانتے ہیں. دکان کو 40 سال ہو گئے. 1983 میں والد صاحب نے کام شروع کیا تھا. اس میں کیمیکل وغیرہ استعمال نہیں ہوتا. اس میں میٹیریل جو ہے ہمارا مختلف ہے. میدا, دال, ماش اور خمیر استعمال ہوتا ہے. اس میں پنڈی کی سوغات ہے. یہ آپ کو پورے پاکستان میں کہیں نہیں ملے گی جو چیز ہمارے پاس تیار ہو رہی ہے. ہم بہت سنے جی, بڑا اچھا لگ رہا ہے. لے کے جائیں گے, ٹرائی کریں گے تو پتہ چلے گا کیسی. لوگ لائن میں لگ کے لیتے ہیں. تقریباً میرا بھی آدھے گھنٹے بعد یہ نمبر آیا ہے. یہ میں اپنے والد صاحب کے لیے اسپیشلی لے کے جا رہا ہوں. ان کو یہ پسند ہے. ایک تو ان کی کرسپنیس بہت اچھی ہوتی ہے اور ان کا میٹھا بہت بڑا مناسب سا ہوتا ہے. معیار کی وجہ سے انتظار کرتے ہیں نا, معیار نہ ہو تو پھر انتظار کرتا ہے. ویسے تو لائنیں سب لگی ہوئی ہیں, دکانیں بنی ہوئی ہیں, کوئی لیتا ہے کسی سے. تازہ تیار ہوتی ہوئی گراٹو جلیبی خستہ بھی ہے اور لذیذ بھی. یہی وجہ ہے کہ جڑواں شہروں کے باسی گراٹو جلیبی کو نظر انداز نہیں کر سکتے. کیمرامین عادل شہزاد کے ساتھ فاطمہ بطول, ARY نیوز راولپنڈی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ARYnews.tv اور دیکھتے رہیے ARY نیوز.